جون 1966 مجھے بلا کے کہتے ہیں کہ تجھے فارن ٹرپ دے رہا ہوں اور بڑا لمبا ٹرپ دے رہا ہوں۔ وہاں حیرانگی کی بات یہ تھی کہ آپ اندازہ کریں کولڈ کا کہ میں نے گرمیوں میں گرمی کی وجہ سے تو ایگزاسشن دیکھی تھی، سردیوں میں یہ نہیں دیکھا تھا۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشا لب بام ابھی۔ جو شاہراہ قراقرم ہے اس کے بارے میں کہا تو یہ جاتا ہے کہ یہ ہمارے شمالی علاقہ جات سے گزرتی ہے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ میرے دل سے گزرتی ہے۔ وہ کہنے لگے جی کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو فوج بھیج دی اور جو چائنیز آ گئے یہ ہمارے لیے نعمت ہے، ہماری تو نسلیں بدل گئی۔ اوپر اللہ تعالیٰ، نیچے موت، دریا، سمجھ گئے؟ 8,000 feet above sea level. This force will finish where we are. We will all freeze. قراقرم ہائی وے کو انآفیشلی دنیا کا 8واں عجوبہ کہتے ہیں۔ 1960 اور 70 کی دہائی میں بنائی جانے والی یہ شاہراہ ہماری قوم، پاک فوج اور کور آف انجینئرز کے بہادر سپوتوں کی ہمت، حوصلہ، مہارت، جستجو اور اپنے ملک اور قوم سے محبت کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ یہ جو ڈاکیومنٹری فلم آپ دیکھیں گے اس میں ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو بتا سکیں کہ شاہراہ قراقرم کیسے بنائی گئی، اس کو بنانے میں کیا تکلیفیں پیش آئیں، کیا مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیا وہ چیلنجز تھے جن سے نبرد آزما ہو کر اس عجوبے کو پایہ تکمیل تک پہنچایا گیا۔ اس فلم کے توسط سے ہم اپنی قوم، پاک فوج انجینئرز اور خصوصاً FW کے جرری جوانوں اور افسران کو سلام پیش کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے اس پروجیکٹ کو شرمندہ تعبیر کیا۔ ہمارا سلوٹ ہے ان شہیدوں کو جنہوں نے شاہراہ قراقرم کی تعمیر کے دوران اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا۔ میرا نام محمد ممتاز خالد ہے، میں PMA 36 PMA میرا کورس ہے۔ 8 انڈین بٹالین سے میں انفینٹری اسکول گیا، انفینٹری اسکول سے میں پھر پوسٹ ہوا KKH میں۔ میرا نام ساجد بصیر شیخ ہے۔ 1970-71 میں کیپٹن تھا اور 108 انجینئر بٹالین میں قراقرم ہائی وے پہ پوسٹڈ تھا۔ آفیشیٹنگ کمانڈ جو ملی مجھے کمپنی کی، وہ میں پہلا کیپٹن تھا اس بٹالین میں جس کو آفیشیٹنگ کمانڈ ملی، اور ڈیورنگ دی KKH ٹینیور اور کسی کو یہ کمانڈ ایز اے کیپٹن نہیں ملی۔ میرا نام سبی الدین بخاری ہے اور یہ جو انٹرویو ہے اس پیریڈ کا ہے جب میں کیپٹن تھا، اکتوبر 1970 سے اکتوبر 1971 تک، جب کہ میں
कराकोरम हाईवे पे पोस्टेड था। ये कराकोरम हाईवे जो है ये चाइना पाकिस्तान फ्रेंडशिप हाईवे भी कहलाता है। दिस इज द हाईएस्ट पेव्ड इंटरनेशनल हाईवे इन द वर्ल्ड। दुनिया में कहीं और एक कारपेटेड हाईवे जो है वो मौजूद नहीं है सिवाय इसके, क्योंकि ये जो खुंजराब पास है जहाँ बॉर्डर है पाकिस्तान चाइना का, वो 16,500 फुट के ऊपर है। आप अंदाज़ा करें वहाँ तक ये मेटल रोड बनी है, तो इतनी हाइट पे जाने के लिए मशीनरी कैसे ऊपर जाती होगी और कैसी होगी। मैं इसको 8th वंडर ऑफ द वर्ल्ड इसलिए भी कहते हैं कि ये सिविल इंजीनियरिंग, मार्वल ऑफ सिविल इंजीनियरिंग, ये अजूबा है। जिस टेरेन में ये बना हुआ है, आप ये देखिए कि उसमें ब्यूटीफुल वैलीज आती हैं, उसमें गॉर्जेस आते हैं, उसमें टनल्स बनी हुई हैं रॉक के अंदर, और जो बंदा हैरान होता है कि ये टनल्स कैसे बने। फिर 1965 में जिस वक्त अमेरिका ने पाकिस्तान को अबंडन कर दिया और एम्बार्गो लगा दिया हमारे ऊपर, तो उस वक्त फिर ये हुआ कि चाइना ने हमारी हेल्प की। डिफेंस का सामान काफ़ी सारा जो है वो चाइना से आया, लेकिन चूँकि हमारा कोई रोड लिंक नहीं था, तो सारे का सारा सामान जो है एयरलिफ्ट होकर आता था पाकिस्तान में, और पाकिस्तान से फिर फौज को डिस्ट्रीब्यूट होता था। जिस वक्त जंग ख़त्म हुई तो जनरल बहादुर शेर थे एक, उनकी सरबराही में एक डेलीगेशन गया चाइना गवर्नमेंट को शुक्रिया अदा करने के लिए। उन्होंने जिस वक्त इनका शुक्रिया अदा किया तो चू एन लाई ने कहा कि अगर हमारे दरमियान एक सड़क होती तो क्या हम आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से नहीं आपको सपोर्ट कर सकते थे। शाहराह कराकोरम का जो प्लान हुआ तो बताया जाता है कि इन्होंने कुछ फॉरेन एक्सपर्ट्स को, बड़े इंजीनियर्स को भी एडवाइज़रशिप के लिए बुलाया कि आप आके देखें कि इस टेरेन में इस नौइयत की जो रोड है वो बन सकती है। तो एक जर्मन इंजीनियर ने एक फ़िक्रा कहा था, उसने सारी दुनिया में रोड्स बनाई थी। उसने जब उसका टेरेन देखा, उसकी डिफ़िकल्टीज एट्सेट्रा एट्सेट्रा, एंड ही रोट इन हिज रिपोर्ट, लेट द पाकिस्तानीज डू इट। ये उन्होंने तंजिया कहा था, मीनिंग देयर बाई कि ये रोड बनने वाली नहीं है। ये मैसेज जो है ये फिर कन्वे किया गया जैसे फील्ड मार्शल यूप को, तो उन्होंने कहा फौरी तौर पे इसके ऊपर काम किया जाए। लेकिन यहाँ कंस्ट्रेंट क्या थी, काम फौरी तौर पे शुरू किया जाए, फौरी तौर पे शुरू किया जाए। ना एस्टीमेट बना, ना PC1 बना, ना सर्वे हुआ, ना कोई और चीज़ हुई। तो इसलिए ये टास्क जो है ये आर्मी को दिया गया ताकि वो फौरी तौर पे इसको शुरू कर सकें। This task could be assigned to any other entity. उसकी वजह ये है कि फ़ौज ही एक ऐसा अदारा था जो इन सब मुश्किलात से गुज़र सकता था। तो अगर ये सड़क को बना सकता था तो आर्मी बना सकती थी और कोई नहीं बना सकता था। वो एरिया ऐसा है, वो इलाका ऐसा है जिसको हम अंग्रेज़ी में टेरेन कहते हैं कि कोई सिविलियन का कोई कॉन्ट्रैक्टर या कोई कंपनी को काम नहीं कर सकती थी उस इलाके में पहुंचना, रहना, उन लोगों को खाना देना, उनको सपोर्ट करना, लॉजिस्टिक सपोर्ट जिसको हम कहते हैं। तो उस वक्त फिर यू नीडेड टू अ बिग, वेरी बिग ऑर्गेनाइजेशन एंड नोबडी कुड डू इट एक्सेप्ट फॉर द आर्मी एंड आर्मी इंजीनियर्स।